सभी वीक्षकों को हृदयपूर्वक नमस्कार और एक नई कहानी में सबका स्वागत है। सर्दियों का मौसम था। ठंड की रात थी। आसमान तारों से भरा हुआ था और हवा ठंडक थी। जंगल के एक कोने में एक छोटा सा खुला स्थान था जहाँ 5 पक्षी दोस्त और 4 जानवर दोस्त जो पुराने और बहुत गहरे दोस्त थे एक बड़े से कैंप फायर के पास चारों ओर बैठे थे। उनकी आंख और दिल में पुरानी यादों का खजाना था। पक्षियों में छोटू, बोलू, पीकू, चिक्कू, जगू शामिल थे और जानवरों में बल्लू, नल्लू, जंगू और डोलू शामिल थे। वे सभी पुराने दोस्त वास्तव कारणों से अलग अलग दिशाओं में बिखरने के कारण एक दूसरे से नहीं मिले थे। पर आज रात इस दिन ठंडी सर्दी में सबने मिलने का फैसला किया और पुरानी यादों के जीने का मजा बनाया। कैंप फायर के धीरे धीरे से जल रही थी और उसकी गर्माहट सबके शरीर को राहत दे रही थी। सबसे पहले चिकू ने अपनी बात शुरू की। दोस्तों, तुम सबको याद है कि हम सब एक नदी के किनारे पहली बार मिले थे। कितना मजा आया था। मैं अपना पंख फैलाकर नाच रहा था। इस बात सुनकर सब हंस पड़े। अब भोलू अपने यादों को ताजे करने लगा। मैंने जब हाथी का नकल किया था तुम सब डर गए थे। फिर बाद में सच पता चलने के बाद सब लोग हंस पड़े थे। मैंने भी उस पुरानी यादों को कभी नहीं भूल पाता। सच कहूँ तो तुम्हारे साथ बीते हुए सभी पल मेरे लिए जीवन के सभी सबसे बहुत खूबसूरत पल थे। मुझे भी वो पल बहुत याद आता है कि हम सब मिलकर इस जंगल को बहुत सुंदर से सफाई करते थे और इस जंगल में बहते हुए नदी को भी हम सफाई करते थे, जो कि उस पानी को हम अच्छी तरह से पी पाए। दोस्तों, हमारे दोस्ती केवल मजाक और मस्ती के लिए सीमित नहीं थी। जंगल में एक दिन एक बार आग लगी थी। हम सब ने मिलकर उस आग को बुझाई थी। उस दिन हमें दोस्ती की असली ताकत एहसास हुई थी। एक दिन जंगल में मुझे बहुत भूख लगी थी। तुम सब ने मिलकर मुझे खाना खिलाया था। वो दिन मैं कभी नहीं भूलूंगा। मुझे भी याद है कि हम सब मिलकर खेल खेलने जाते थे। उस समय सब मिलकर जंगल में घूमकर सभी फल के पेड़ों को ढूंढ ढूंढ कर हम लोग सब पेड़ों में अच्छे अच्छे रहते हुए फलों को पेट भर खाया करते थे और बचे हुए फल को वापस घर ले आकर फिर अगले दिन खाते थे। मुझे बहुत अच्छी तरह याद है।
مجھے بھی اچھی طرح سے یاد ہے کہ ہم لوگ جنگل میں سوکھے ہوئے پیڑوں کو پانی ڈال کر بڑے کرتے تھے اور اس پیڑ کے پاس اور ایک چھوٹے چھوٹے سے پیڑوں کو لگاتے تھے۔ مجھے بھی وہ پرانے یادیں بہت ستاتا ہے کہ ہم سب مل کر جنگل میں گھومنے کے لیے جاتے تھے۔ کسی کسی جگہ پر کوئی ڈر جاتے تھے، اس سمے ایک دوسرے کو سب دوست نے مل کر دھیرج رہنے کے لیے کہتے تھے اور آگے لے کر جنگل میں گھوم کر جنگل کے سبھی سندر درشیوں کو دکھا کر پھر واپس لے کر آتے تھے۔ یہ پل ہم جیون میں کبھی بھی بھول نہیں پاتے تھے۔ دوستو، یہ رات ہمارے جیون کے سب سے خاص راتوں میں ایک ہے۔ ہمارے دوستی نے ہمیں سکھایا ہے کہ ساتھ رہنے سے بڑی طاقت اور کوئی نہیں۔ ہم الگ الگ ہیں لیکن ایک دوسرے کے بنا ادھورے ہیں۔ ہم وعدہ کرنا ہے کہ ہم سمے سمے پر ملتے رہیں گے اور اس دوستی کو کبھی بھی کمزور نہیں ہونے دیں گے۔ سبھی دوستوں نے سہمتی دی اور سب مل کر زور سے کہا، ہمیشہ ساتھ، ہمیشہ مضبوط رہیں گے۔ ہم اس دوستی کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ ہمارا یہ پرانا دوستی ہمیشہ کے لیے مضبوط رہے گا۔ ہم ایک دوسرے کے بنا کبھی نہیں رہیں گے۔ ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ساتھ ہی رہیں گے۔ رات بیت گئی لیکن ان کی یادوں کے یہ رات ہمیشہ کے لیے ان کے دلوں میں امر ہو گئی۔ سردیوں کا اس رات میں کیمپ فائر کے چاروں اور بیٹھ کر ساجھا کی گئی یادیں ان کی دوستی کو ہمیشہ کے لیے امر رکھ دیں گی۔ پیارے ویکشکوں، اس کہانی میں ہم سب نے سردی کے جنگل میں پرانے دوست سبھی مل کر سب نے اپنے اپنے پرانے یادوں کو یاد دلا کر ایک دوسرے کو بات کہے اور ایک دوسرے کو دھنیتا کے بھاؤ میں دیکھتے ہیں۔ اس کہانی سے ہم یہی سیکھ ملتی ہے کہ ہم پرانے دوستوں کو کبھی بھی نہیں بھولنا چاہیے۔
ہم آپ کے لیے اسی طرح کہانیوں کو لے کر آتے رہیں گے۔ زیادہ سے زیادہ کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کہانی کو ایک لائک کریں، اس سے ہماری اور سمتا بڑھتی ہے۔